हज्जाज इब्न यूसुफ जो है एक बहुत जालिम शख्स था, आले उमैया में से था, उनका खिदमत गुजार बनु सकीफ में से था। आले उमैया से मुराद है कि उमैया वाला था, खुद वो यानी बनु उमैया में नहीं था, बनु सकीफ में से था। हज्जाज इब्न यूसुफ अब्दुल मलिक बिन मरवान का राइट हैंड था और कूफे का गवर्नर था। और फिर उसको लालच दी गई कि तुम अगर अब्दुल्ला इब्न जुबैर को कत्ल कर दो तो तुम्हें हिजाज का गवर्नर बना देंगे, क्योंकि अब्दुल्ला इब्न जुबैर ने मरवान के दौर के अंदर 9 साल के लिए वहां पे खिलाफत कायम कर ली थी। शहादत हुसैन के बाद मुसलमान हुकूमतें 2 हिस्सों में बट गई थी, शाम में और बाकी सारे एरिया में यजीद यानी हुक्मरान था। और यहां पे चूंकि शहादत हुसैन के बाद आपको पता है वाकया हर्रा हुआ और उसकी वजह से एक रिवेंज था शहादत हुसैन के। रिवेंज में चूंकि अहले मदीना ने बैत तोड़ी थी, इसलिए यजीद ने हमला करवाया था मदीना शरीफ पे, उसे वाकया हर्रा कहते हैं। उसके बाद खाना काबा शरीफ में इस पूरे एरिया में अब्दुल्ला इब्न जुबैर ने हुकूमत कायम कर ली। फिर इनको भी शहीद करने के लिए उसने भेजी फौज, लेकिन वो कामयाब नहीं हुई। बीच में कुछ अरसे के लिए यजीद का बेटा था मुआविया, लेकिन उसने छोड़ दिया, मुआविया इब्न यजीद। बाद में मरवान भी कोशिश करता रहा, कामयाबी नहीं हुई। जब उसका बेटा अब्दुल मलिक बिन मरवान बना ना, तो उसने हज्जाज इब्न यूसुफ जालिम शख्स को भेजा और उसने फिर दोबारा से यानी चढ़ाई की। और ये पूरी डिटेल आपको सही मुस्लिम में मिलेगी, किताबुल हज चैप्टर में। और मिशकात में भी आपको 30वीं जिल्द में जो कुरैश के मनाकिब वाला बयान है ना, उसमें आपको मुस्लिम शरीफ की हदीस मिलेगी। एक हदीस ये मिलेगी कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया बनु सकीफ में एक कज़्ज़ाब और एक जालिम शख्स पैदा होगा, एक कज़्ज़ाब और एक जालिम। कज़्ज़ाब के बारे में यानी लोगों का दावा है मुख्तार सकवी, हमें कोई दलील नहीं मिली। तिरमिज़ी से एक लेके आते हैं, लेकिन वो इमाम तिरमिज़ी ने कहा है कि कहा जाता है, कहा तो बहुत कुछ जाता है, सनद बयान नहीं की है। बहरहाल अस्मा बिन्त अबी बकर सैयदा आयशा की जो बड़ी बहन थी, उन्होंने कहा कि ये जो बनु सकीफ का जालिम है वो हज्जाज इब्न यूसुफ है। ये सही मुस्लिम में और पूरी हदीस मुस्लिम शरीफ में मिशकात में 30वीं जिल्द में आपको मिलेगी पूरी डिटेल हदीस कि अब्दुल्ला इब्न जुबैर को इसने शहीद करवा दिया और मक्के के दरवाजे पे उसने उनकी लाश टांग दी इबरत के लिए। नाउज़ुबिल्लाह, सहाबी रसूल की, आम सहाबी नहीं, सहाबी रसूल का बेटा, अशरफ मुबश्शर हज़रत जुबैर का बेटा, हजरत आयशा का भांजा और सैयदा अस्मा का बेटा। और ये वो शख्स है, बुखारी शरीफ में आता है कि जी कुफार मक्का कहते थे कि हमने बंधन कर दिए, मुसलमानों की औलाद नहीं होगी। पहला बच्चा जो पैदा हुआ वो अब्दुल्ला इब्न जुबैर थे। नबी अलैहिस्सलाम ने अपने मुबारक हाथों से इनको घुट्टी दी थी खजूर की। ये घुट्टी देना भी सुन्नत है, सही बुखारी में आता है, ये आम बंदा नहीं। इनकी लाश टांग दी। अब्दुल्ला इब्न उमर वहां से गुजरे और कहा कि ए अबू खुबैब तुम पर सलाम हो, ये उनकी कुन्नियत थी, और उन पर सलामती भेजी और कहा कि ये जो आले उमैया के लोग हैं तुम्हारे बारे में झूठ बोलते हैं, तुम ऐसे नहीं थे, तुम बहुत इबादत गुजार थे, तुम बहुत नेकोकार थे। तो बहरहाल ये वो पढ़ के चले गए वहां से। तो बाद में हज्जाज इब्न यूसुफ को किसी ने बताया कि अब्दुल्ला बिन उमर ने तो बड़े तारीफी कलिमात। ये लादा बात है, हज्जाज इब्न यूसुफ ने बाद में अब्दुल्ला बिन उमर को भी कत्ल करवा दिया। आले उमैया ने किसी को नहीं छोड़ा, जो उनके हाक में भी थे उनको भी शहीद करवाया। ये भी सही बुखारी में आता है हज वाले चैप्टर में कि हज्जाज इब्न यूसुफ तीमारदारी के लिए आया अब्दुल्ला बिन उमर की, कहा कि मुझे पता चल देना आपको किसने मरवाया है। यानी वो जहर आलूद नेजा मार दिया गया था हज के दौरान, क्योंकि अमीर हज ये होते थे, तो गवर्नर वो था, वो कहता था मनु अमीर हज क्यों नहीं बना दे, ठीक है, तो अब्दुल्ला बिन उमर क्यों अमीर हज होते हैं। तो अब्दुल्ला बिन उमर ने फरमाया मेरा कातिल वो है जिसने एहराम की हालत में आलाते जंग लाने की इजाजत दी है। यानी तू, अब डायरेक्ट तो नहीं कह सकते थे ना, जालिम आदमी था, तक़ियतन नहीं उन्होंने एक बात की, मैसेज कन्वे कर दिया। तो वो मुस्लिम शरीफ की उस हदीस में आता है कि जब वो अब्दुल्ला बिन उमर चले गए तो हज्जाज इब्न यूसुफ को किसी ने बताया, तो उसने फिर कहा कि ठीक है अब्दुल्ला इब्न जुबैर की लाश उतार के यहूदियों के कब्रिस्तान में फेंक। ये वो लोग हैं सर, यहाँ लोग आले उमैया कॉन्फ्रेंसेस करवा रहे हैं, ये सहाबा की लाशों को इन लोगों ने, ये मुस्लिम शरीफ है सर, ये मौज़ूआत शरीफ नहीं है, या ये तारीख शरीफ नहीं है आले उमैया और आले बास की लिखवाई थी। यहूदियों के कब्रिस्तान में लाश फेंक दी और फिर ये कहा कि इसकी मां को बालों से घसीट के मेरे पास लेके आओ। ये मुस्लिम शरीफ के अल्फाज हैं। और मां कौन है? हजरत आयशा की बड़ी बहन अस्मा बिन्त अबी बकर। तो अस्मा बिन्त अबी बकर को जब ये पैगाम पहुंचा ना,
تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے میں تو انہوں نے کہا جی آپ کو بلا رہے ہیں وہ، اور اگر آپ نہ آئے تو بالوں سے گھسیٹ کے۔ تو اسما نے کہا ٹھیک ہے پھر مجھے بالوں سے گھسیٹ کے لے کے جاؤ، میں نے تو نہیں جانا۔ اب وہ جو آئے تھے ان کو بھی شرم آئی کہ یار حضرت ابو بکر کی بیٹی ہے، یہ عائشہ کی بڑی بہن ہے، اور عبداللہ ابن زبیر صحابی کی ماں، اور بالکل شروع میں اسلام قبول کرنے والوں۔ تو پھر حجاج ابن یوسف غصے سے خود آیا۔ یہ پوری ڈیٹیل مسلم شریف میں، مشکات میں بھی آپ کو ملتی ہے۔ آیا غصے سے اور آگے اسما بنت ابی بکر کو کہتا ہے کہ دیکھ میں نے تیرے بیٹے کے ساتھ کیا اشر کیا ہے۔ ایک ماں اس کے بچے کی لاش کو لٹکایا اتنے دنوں کے لیے، اور پھر آ کے یہ بات بھی کر رہا ہے۔ تو اسما بنت ابی بکر نے صحیح پھکی والا جواب دیا آگے سے۔ اس نے کہا دیکھ میں نے اس کو کیسا برباد کیا۔ اس نے کہا حجاج تو نے میرے بیٹے کی دنیا برباد کی ہے، اس نے تیری آخرت برباد کر دی۔ تو نے میرے بیٹے کی دنیا برباد کی، اس نے تیری آخرت برباد کر دی۔ تو کامیاب کون ہوا؟ عبداللہ ابن زبیر۔ اور آگے مسلم شریف کے الفاظ ہیں کہ اسما بنت ابی بکر کہتی ہے کہ ہم نے رسول اللہ سے سنا تھا کہ بنو ثقیف میں ایک کذاب اور ایک ظالم پیدا ہوگا۔ کذاب تو ہم دیکھ چکے، ظالم تو ہے، حجاج ابن یوسف سے کہا، ٹھیک ہے۔ اور پھر فرمایا کہ میں نے سنا تو مجھے کہتا ہے کہ 2 آزار بند والی۔ یہ سیدہ اسما کی یعنی آپ سمجھ لیں ایک خصوصیت کے طور پہ بیان کیا جاتا تھا، 2 آزار بند والی۔ تو اس نے کہا ہاں۔ تو ان کا تجھے پتا یہ 2 آزار کیوں تھے؟ ایک یہ جو آزار میں باندھا کرتی تھی نا ابو بکر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کھانا لے کے میں غار ثور میں جایا کرتی تھی، اور دوسرا آزار میری تہمت ہوتی تھی جس سے کوئی عورت بھی آزاد نہیں ہو سکتی، اور اس وجہ سے میرا نام پڑ گیا تھا 2 آزار بند والی۔ تو آپ اندازہ کریں کہ آل امیہ نے ان لوگوں کو جنہوں نے اسلام کے لیے اتنی قربانیاں دی تھی ان کے ساتھ کیا کیا ظلم کیا۔ صرف آل رسول کے ساتھ ظلم نہیں کیے، باقی صحابہ کی اولاد۔ یہ جو آج جو ہے وہ سعودیہ کے ریال لے کے ان کے فضائل و برکات جھوٹے بیان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو پتہ نہیں ہے کہ یہ بھی کیا کر رہے ہیں، یہ اپنی دنیا بچانے کے چکر میں اپنی آخرت برباد کر رہے ہیں ان کی جھوٹی وکالت کر کے۔ تو یہ جناب حجاج ابن یوسف تھا، اور یہ اس کی اصلیت تھی۔ اور پھر یہ خیر بڑی بری موت مرا، یعنی اس کو پھوڑے نکل آئے اور پیپ نکلتی تھی۔ پھر مرتے مرتے یہ کہتا تھا کہ جی اللہ تعالیٰ تو ماں سے زیادہ محبت کر، جو ساڑھے لوگ بھی کہتے تھے۔ حسن بصری کو کسی نے بتایا کہ وہ تو کہتا ہے کہ جی اللہ تعالیٰ کی رحمت تو میرے گناہوں کو تو اس کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے۔ تو حسن بصری نے فرمایا حجاج چاہتا ہے کہ دنیا بھی اپنی مرضی کی گزاری ہے اور آخرت بھی اپنی مرضی کی گزارے، اس طرح تو نہیں ہوتا۔ اعراب والا جو مسئلہ ہے نا حجاج ابن یوسف والا، یہ بھی آل امیہ کا دعویٰ ہے۔ آپ امام قرطبی کی تفسیر اٹھائیں، انہوں نے تو کہا ہے کہ مولا علی کے جو شاگرد تھے ابو الاسود الدولی، انہوں نے مولا علی نے ان کو چیف جسٹس لگایا ہوا تھا کوفے کا، اور مولا علی کے کہنے پر انہوں نے قرآن پاک پہ زبر زیر اور پیش لگوائے تھے۔ اور یہ کوئی بدعت نہیں ہے، قرآن بدل نہیں گیا۔ جیسے آپ اردو میں دن لکھا ہو تو ہمارا بچہ بھی اسے دون یا دان نہیں پڑے گا، عربیوں کو لو تو یہ زبر زیر کی ضرورت نہیں ہے، اجمیوں کے لیے لگوائے گئے تھے۔ اس کو بدعت کہنا جو ہے وہ بے وقوفی ہے۔ تو یہ سیدنا علی نے لگائے تھے، کیونکہ آل امیہ ان کو نیچا کرنا چاہتی تھی، اس لیے انہوں نے پکڑ کے ادھر لگا دیا۔ اور اگر لگوائے بھی ہوں تو بخاری مسلم کی حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ فاسق سے بھی دین کا کام لے سکتا ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ دین کا کام تو اللہ تعالیٰ کسی سے بھی لے سکتا ہے، اصل وہ اپنے اعمال کے مطابق اٹھائے تھے۔ ٹھیک ہے۔